बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अगर आपके पास 10,000 रुपये इससे ज़्यादा रकम मौजूद है, आप उसको इन्वेस्ट करके प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा अहम है। दोस्तों, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान का एक म्यूचुअल फंड है जिसका नाम है NBP इस्लामिक महाना आमदनी फ़ंड। अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं, पैसा लगाते हैं तो आपको हर महीने प्रॉफिट मिलता है घर बैठे बैठाए। ठीक है, ये वाहिद म्यूचुअल फंड है जो इस्लामी तरीके के मुताबिक काम करता है। अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं, पैसा लगाते हैं तो आपको सूद से पाक हलाल मुनाफा दिया जाएगा। आपको सालाना बेस के ऊपर 12.7% के हिसाब से प्रॉफिट मिलेगा। दोस्तों, NBP इस्लामिक महाना आमदनी फंड जो है ये पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है, वहां से ये प्रॉफिट जनरेट करते हैं और जो आपका हिस्सा बनता है शेड्यूल के मुताबिक आपको भी दिया जाता है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा। अगर आप नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के इस्लामिक महाना आमदनी फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको हर महीने कितना प्रॉफिट मिलेगा इसकी कैलकुलेशन करके आपको बताऊंगा। सालाना भी इसके ऊपर आपको कितना प्रॉफिट मिलेगा इसकी कैलकुलेशन भी करके आपको बताऊंगा। इसके साथ साथ और भी बहुत सी इन्फॉर्मेशन आपको बतानी है। आपने मेरे साथ रहना है, वीडियो को पूरा देखना है ताकि सारी इन्फॉर्मेशन आपको इजीली समझ आ सके। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों एक चीज़ आप अपने ज़हन में रख लें। अगर आप नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के म्यूचुअल फंड NBP इस्लामिक महाना आमदनी फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको दो बड़े बेनिफिट हासिल होंगे। एक तो बेनिफिट आपको ये मिलेगा कि आपको हर महीने जो आपका प्रॉफिट बनता है आप इजीली हासिल कर सकेंगे। ये आपका एक एक्स्ट्रा रिसोर्स ऑफ इनकम बन जाएगा। ठीक है, तो मंथली बेसिस के ऊपर आप अपना प्रॉफिट जो है वो ले सकते हैं। दूसरा आपको फायदा ये होगा, ये सबसे बड़ा फायदा ये है कि दोस्तों अगर आप NBP इस्लामिक महाना आमदनी फंड में इन्वेस्ट करते हैं, पैसा लगाते हैं, कल को आपके हालात जो है वो थोड़े से नीचे आ जाते हैं, आपको पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है तो आप जो है फौरी तौर पर अपने पैसे विड्रॉ भी इसमें से कर सकते हैं। आपका जो प्रॉफिट बनता है उस बगैर किसी कटौती के वो भी आपको दिया जाएगा और आपको किसी किस्म का कोई जुर्माना भी नहीं होगा। ठीक है, आप अपना पैसे जो है फौरी तौर पे विड्रॉ कर सकते हैं NBP इस्लामिक महाना आमदनी फंड से। जब आपको ज़रूरत हो आप अपने पैसे निकाल सकते हैं। तो ये दो बड़े फायदे हैं। अब दोस्तों मेन चीज़ की तरफ आते हैं। अगर आप NBP इस्लामिक महाना आमदनी फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कितना प्रॉफिट मिलेगा, तो 12.7% के हिसाब से सालाना बेस के ऊपर आप अपना प्रॉफिट जो है वो ले सकते हैं। जनवरी 2023 में इन्होंने प्रॉफिट रेट में इजाफा किया था, तो अभी तक जो लेटेस्ट प्रॉफिट रेट है इसका वो 12.7% ही चल रहा है। ठीक है, अब दोस्तों थोड़े से इस म्यूचुअल फंड की डिटेल को जान लेते हैं। NBP इस्लामिक महाना आमदनी फंड जो है ये नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान ने 6 अक्टूबर 2018 को लॉन्च किया था। अब तक 30 नवंबर 2022 के मुताबिक 9,971 मिलियन रुपीस लोगों ने इसमें इन्वेस्टमेंट की हुई है। ये बहुत ह्यूज इन्वेस्टमेंट है, लोगों का इसके ऊपर इतमाद है, तो इतनी बड़ी अमाउंट लोगों ने इसमें इन्वेस्ट कर रखी है। ठीक है, क्योंकि ये एक इस्लामिक मूड के मुताबिक इस्लामी तरीके के मुताबिक इसमें इन्वेस्टमेंट की जाती है तो लोगों का इसके ऊपर जो है इतमाद ज़्यादा है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों इन्वेस्टमेंट की बात करें तो कम से कम आप इसमें 10,000 रुपये इन्वेस्ट करके प्रॉफिट कमा सकते हैं। आप 1 लाख रुपये भी इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैक्सिमम की लिमिट कोई नहीं है, आप इसमें 2 लाख इन्वेस्ट कर सकते हैं, 5 लाख, 10 लाख, 50 लाख, 1 करोड़, 2 करोड़, जितना चाहे आप इसमें इन्वेस्ट करके प्रॉफिट कमा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैनेजमेंट फीस जो है वो आपको अदा करनी पड़ती है। 1.5% के हिसाब से जो है आपसे जो मैनेजमेंट फीस है वो ली जाती है। इसके बाद लाइफ इंश्योरेंस की बात करें तो फॉर एग्जांपल अगर आपने 50 लाख रुपए इसमें इन्वेस्ट किया है तो 3% पैसे जो हैं वो आपको लाइफ इंश्योरेंस के मद में पे करने होते हैं। इसके बाद जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, ये जो इस्लामिक महाना आमदनी फंड है नेशनल बैंक का, ये पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे उन लोगों को दावत दूंगा जो कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज को समझते हैं, वहाँ पे शेयर वगैरह ख़रीदते हैं, तो आप इसमें लाजमी इन्वेस्ट करें क्योंकि आप लोगों को जो है काफ़ी बेहतर पता होता है कि कौन सा जो म्यूचुअल फंड है उसमें इन्वेस्टमेंट बेहतर होती है। तो मेरे ख्याल से जो नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला म्यूचुअल फंड है जिसमें लोग ज़्यादा जो है इतमाद करते हैं, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो NBP इस्लामिक महाना आमदनी फंड ही है। ठीक है ना। इसके बाद बैंक मार्क की बात करें तो 6 मंथ एवरेज डिपॉजिट रेट है इनका यहाँ पे चल रहा है। और इसके बाद जी यहाँ पे नीचे इन्होंने कुछ डिटेल बताई है, अब इसको भी हम देख लेते हैं। ठीक है, वैल्यू एडिड सर्विसेज ये कह रहे हैं कि आपको मुख्तलिफ वैल्यूज जो है इसमें ऐड की जाएंगी इस म्यूचुअल फंड में। डेडिकेटेड रिलेशनशिप मैनेजर जो है आपको इसकी सहूलत मैसर होगी, यानी किसी किस्म का आपको कोई मसला आता है आपके NBP इस्लामिक महाना आमदनी फ़ंड के रिलेटेड तो आप नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के किसी भी ब्रांच में जाके फौरी तौर पे अपना मसला जो है वो मैनेजर से जो है हल करवा सकते हैं। ठीक है, स्पेशली जो है आपके लिए डेस्क जो है वो रखा गया है नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के
برانچ میں، ٹھیک ہے، تو آپ وہاں جا کے ڈائریکٹ جو ہے کسی بندے سے مل کے جو ہے اپنا مسئلہ جو ہے اس کو حل کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگر آپ اس میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو آپ کو فوری ہیلپ جو ہے کسی بھی کام کے ریلیٹڈ چاہیے ہوگی تو وہ فوری آپ کو دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ کہہ رہے ہیں جی ریئل ٹائم ایکسیس فیسلٹی تھرو آن لائن سروسز اینڈ موبائل اپلیکیشن کے ذریعے آپ کو دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو آپریشنل لائف اینڈ ایکسیڈنٹل تکافل کوریج جو ہے آپ کو دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ 50 لاکھ روپے جو انہوں نے مینشن کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے ساتھ جو ہے اس کے اوپر اپلائی ہوں گی، ٹھیک ہے۔ اب دوستو ساری جتنی بھی انفارمیشن میں نے آپ کو بتائی ہے، اس کے اندر میں نے آپ کو یہ بتایا ہے کہ نیشنل بینک آف پاکستان کا جو میوچل فنڈ ہے NBP اسلامک ماہانہ آمدنی فنڈ، وہ کیسے کام کرتا ہے اور اس کی ڈیٹیلز کیا ہیں وہ ساری میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اب مین چیز کی طرف آتے ہیں، اگر آپ اس میں انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کو پروفٹ کتنا ملے گا، تھوڑی سی ہم کیلکولیشن کر لیتے ہیں۔ تو 12.7% اس کا پروفٹ ریٹ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ پروفٹ ریٹ ہم ڈسکس کرتے ہیں، مثال کے طور پہ اگر آپ اس میں 1 لاکھ روپیہ جو ہے انویسٹ کر رہے ہیں تو یہاں پہ میں اس کا پروفٹ ریٹ 12.7% ہے، تو 12.7% کے حساب سے 1 لاکھ روپے کے اوپر آپ کو ٹوٹل پروفٹ ملے گا 12,700 روپے کا، یہ سال کا پروفٹ ہے، ٹھیک ہے، پر انم ہے۔ اس کو اگر آپ منتھلی بیسس کے اوپر لے کر آتے ہیں تو آپ کا ہر مہینے جو ہے جو پروفٹ ریٹ ملے گا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ہر مہینے جو آپ کو پروفٹ ریٹ ملے گا وہ ہے جی 1058 روپے کا، یہ میں بتا رہا ہوں 1 لاکھ روپے کی انویسٹمنٹ کی بات۔ اب دوستو ہم بات کرتے ہیں اگر آپ 5 لاکھ روپے جو ہے اس میں انویسٹ کرتے ہیں تو پھر آپ کو کتنا پروفٹ ملے گا، تو 12.7% کے حساب سے 5 لاکھ روپے کے اوپر آپ کو پروفٹ ملے گا 63,500 روپے کا، ٹھیک ہے۔ ہر مہینے آپ کو پروفٹ ملے گا جی 5,251 روپے کا، ٹھیک ہے۔ اس طریقے کے ساتھ اگر آپ 10,000 روپیہ جو ہے اس میں انویسٹ کرتے ہیں، 10 لاکھ روپے اگر آپ اس میں انویسٹ کرتے ہیں تو 12.7% کے حساب سے جو آپ کو پروفٹ ملے گا وہ ہے جی یہاں پہ دے سکتے ہیں 1,27,000 روپے کا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ اس کو مہینے کے اوپر لے کر آئیں تو ہر مہینے آپ کو پروفٹ ملے گا 10,583 روپے کا۔ تو یہ ساری تفصیلات جو میں نے آپ کو بتا دی ہیں، اگر آپ اس میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو انویسٹ ناؤ کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی انویسٹ ناؤ کے اوپر آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا اسکرین آ جائے گی۔ یہاں پہ 2 اکاؤنٹ جو ہے آپ کو آفر کیے جاتے ہیں، ایک بیسک اکاؤنٹ ہے، ایک ریگولر اکاؤنٹ ہے۔ جو بیسک اکاؤنٹ ہے اس میں اگر آپ یہ اوپن کرواتے ہیں تو آپ اس میں جو ہے 1,000 روپے سے لے کر 1 لاکھ روپے تک انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں لمٹ رکھی گئی ہے بیسک اکاؤنٹ میں، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ ریگولر اکاؤنٹ اوپن کرواتے ہیں تو اس میں میکسیمم کی لمٹ کوئی نہیں ہے، 1,000 روپے سے آپ سٹارٹ لے سکتے ہیں اور میکسیمم آپ 1 لاکھ 50 لاکھ 1 کروڑ جتنا چاہیں آپ اس میں انویسٹ کر کے پروفٹ کما سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو آن لائن جو ہے اس میں انویسٹمنٹ کرنی نہیں آتی تو آپ نیشنل بینک آف پاکستان کے کسی بھی برانچ میں جا کے جو ہے یہ اکاؤنٹ اوپن کروا سکتے ہیں، اس میں آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ آن لائن کرنا چاہتے ہیں تو جو اکاؤنٹ آپ اوپن کروانا چاہتے ہیں، ریگولر اوپن کروانا چاہتے ہیں تو ریگولر کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ اس میں کلک کریں گے تو اس کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ آپ کو بتا دی جائے گی کہ آپ کو شناختی کارڈ کی کاپی کی ضرورت ہے، اگر آپ اوورسیز پاکستانی ہیں تو NICOP کارڈ کی کاپی کا آپ کو ضرورت ہوگی۔ اس کے علاوہ یہ بزنس پروف آپ کو چاہیے ہوگا، اگر آپ جو پرسن ہے تو امپلائمنٹ پروف آپ کو چاہیے ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ ساری جو ہے آپ کو زکوٰۃ سرٹیفکیٹ ہے، ٹھیک ہے، سگنیچر کارڈ ہے، ٹھیک ہے، ڈیجیٹل سگنیچر، یہ ساری ریکوائرمنٹ آپ کو بتا دی گئی ہیں۔ اگر آپ ان کے اوپر پورا اترتے ہیں تو یہاں پہ ڈیٹیل آپ مینشن کریں اور جو ہے آپ اس میں لاگ ان ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ان چیزوں میں نہیں پڑھنا تو آپ نیشنل بینک آف پاکستان کے کسی قریبی برانچ میں جا کے یہ سارا جو ہے پروسیس کر سکتے ہیں، ان کا نمائندہ سارا کچھ آپ کو کام کر کے دے گا، ٹھیک ہے۔ صرف آپ نے اس میوچل فنڈ کو سمجھنا ہے، اس میں انویسٹمنٹ کیسے ہوتی ہے، ساری تفصیلات کو آپ نے اچھے طریقے کے ساتھ سمجھنا ہے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں یہ ساری تفصیلات آپ کو سمجھ آ چکی ہو کہ اس طرح کی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے فوری طور پہ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔